पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल 6 रुपये 17 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 269 रुपये 43 पैसे हो गई। डीजल 10 रुपये 86 पैसे फी लीटर सस्ता, 272 रुपये 77 पैसे का लीटर मिलेगा। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 72 पैसे कमी हुई, नई कीमत 160 रुपये 53 पैसे मुकर्रर। मट्टी के तेल की कीमत में 6 रुपये 32 पैसे कमी हुई। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे के बाद होगा। शहर की गल्ला मंडियां 3 दिन के लिए बंद। हकबी मंडी में भी ताले पड़ गए। गल्ला मंडियों के ताजिर विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ सरगर्म। हड़ताल के पहले रोज अशियाए ज़रूरिया की सप्लाई मुतासर। दालों, घी, चावल और मसाला जात की दस्तयाबी मुतासर होने का खदशा। सदर हकबी मंडी अजहर इकबाल, अशरफ हमीद और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत से टैक्स फौरी वापस लेने का मुतालबा। अंजुमन ताजवान लाहौर का टैक्सीज के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। कल से एहतजाज और हड़ताल की कॉल दे दी। ताजरों का मुजाहिद मकसूद भट्ट की ज़ेर सदारत इजलास। कहा, हुकूमत ने जालमाना टैक्स वापस ना लिए तो दुकानें बंद कर देंगे। अब्दुल रज़ाक बाबर, तैयब रशीद मीर, मूसा इकबाल भी हम आवाज़। लाहौर में साफ पानी का हसूल बड़ा मसला। शहर के 282 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स नाकारा। महकमे हाउसिंग के 206 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के 12 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट खराब निकले। महकमे बल्दियात 61, हायर एजुकेशन 5, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के 2 प्लांट नाकारा। फंड्स की कमी वजह करार। इंसानियत के खिदमतगार गोहर एजाज के मरीजों के लिए खिदमात बेमिसाल। जुना अस्पताल के डायलिसिस सेंटर को स्टेट ऑफ द आर्ट बना दिया। गोहर एजाज ने वार्ड में मरीजों की आयादत की, तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। बेहतरीन खिदमात अंजाम देने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और स्टाफ में तारीफी चेक तकसीम किए। गोहर एजाज ने कहा, कोशिश है सफेद पोस्ट तबके का तमाम इलाज मुफ्त हो। सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच ने गोहर एजाज को सूफी गोहर एजाज का खिताब दे दिया। लाहौर को पेरिस बनाने की तैयारियां। तरक्याती पैकेज 78 अरब रुपए का होगा। प्रोजेक्ट के तहत 20 से ज़ायद तरक्याती स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। सड़कों का पैच वर्क, सीवरेज, नालियां, गलियां, स्ट्रीट लाइट और दीगर तरक्याती काम होंगे। महकमे बल्दियात ने PC1 महकमे PNB बोर्ड में जमा करा दिया। हुकूमत के मंसूबे, अपनी छत अपना घर में पेशरफ। बिला सूद 50 अरब का कर्ज शहरी आबादी के तनासुब से देने का फार्मूला तैयार। पहले साल 1690 अफराद स्कीम से मुस्तफीद होंगे। पसमानदा अजला और तरक्की से महरूम इलाकों को तरजीह दी जाएगी। 5 साल में हुकूमत 50 अरब खर्च करेगी। बल्दियाती इंतखाबात से पहले हुकूमत की हिकमत अमली। बल्दियाती इदारों के लिए स्पेशल ग्रांट्स का हजम 37% तक बढ़ा दिया गया। बजट में इजाफे से बल्दियाती सतह की स्कीमों की तकमील आसान होगी। पंजाब में वाटर सप्लाई, स्ट्रीट लाइट्स और दीगर म्यूनसिपल स्कीमें मुकम्मल की जाएंगी। महंगाई के मारों के लिए बुरी खबर। LPG 2 रुपए किलो महंगी। सरकारी कीमत 237 रुपए फी किलो मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर 27 रुपए इजाफे के साथ 2797 रुपए का हो गया। कमर्शियल सिलेंडर 103 रुपए महंगा हुआ। कीमत 10,760 रुपए पर जा पहुंची। सोलर सिस्टम में इस्तेमाल मीटर्स को आउटसोर्स करने का मामला संगीन। मार्केट में बाई डायरेक्शनल ग्रीन मीटर्स की मसनूई किल्लत पैदा कर दी गई। कंपनीज ने मीटर्स की फाहमी में कमी कर दी। मिडलमैन किरदार सार्फिन को लूटने लगा। मीटर की कीमत में 10,000 रुपए तक का खुद साख्ता इजाफा। मुफ्त इलाज न दावों का पास। सरकारी इलाजगाहों में कंट्रास्ट इंजेक्शन का फिर से काल। MRI और CT स्कैन के लिए कंट्रास्ट इंजेक्शन नहीं मिल रहे, मरीज परेशान। 7 से 8 हज़ार का कंट्रास्ट इंजेक्शन खरीदना नामुमकिन। हुकूमत ने इंजेक्शन्स की दस्तयाबी यकीनी बनाने का भी ऐलान किया, लेकिन अमल ना हो सका। सबनाबाद पक्की ठट्टी के मकीन सुई गैस की अदम दस्तयाबी के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन की जानिब से शदीद नारेबाजी। 20 दिन से सुई गैस दस्तयाब नहीं, कामकाज में मुश्किलात का सामना है। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस देकर जल्द मसाइल के हल का मुतालबा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बगैर हेलमेट मोटरसाइकिलिस्ट का बचना नामुमकिन। हेलमेट टैंकी पर रखने, बाजू में लटकाने पर भी चालान होगा। एक हफ्ते में 36,641 बगैर हेलमेट मोटरसाइकिलिस्ट के चालान हो चुके।
لاہور میں 18 تھانوں کے ایس ایچ اوز کے تقرر و تبادلے، انسپیکٹر وقار بخاری ایس ایچ او رائیونڈ، حماس حمید ہڈیارہ تعینات، عمران قمر پڈانا اقبال ٹاؤن، عمران نیازی باغبان پورہ میں لگ گئے، دانیال گجر ایس ایچ او جنوبی چھاؤنی، فیصل ندیم غازی آباد تعینات، محمد زاہد اسلام پورہ، عرفان گجر نولکھا، فاروق اعظم کاہنا، آصف جاوید شفیق آباد مقرر، نوید اسلم مصطفیٰ آباد، محمد توصیف ہیر، ذکاء اللہ غالب مارکیٹ تعینات، رانا مجاہد سندر امجد ڈوگر سبزہ سار، وقاص اشرف لیٹن روڈ، طیب سرفراز ایس ایچ او موچی گیٹ مقرر۔ ریٹائرمنٹ کے بعد جیو آر 1 میں رہائش کیوں رکھی؟ سرکاری گھر خالی نہیں کیا۔ چیئرمین نیپرا وسیم مختار کو 45,19,000 جرمانہ، محکمہ ایس این جی اے ڈی نے جرمانہ کیا۔ وسیم مختار وفاق میں گریڈ 21 سے ریٹائرمنٹ کے بعد چیئرمین نیپرا بنے۔ توشہ خانہ کیس، بشرا بی بی کی گرفتاری ہائی کورٹ میں چیلنج، پنجاب حکومت، ہوم سیکریٹری آئی جی جیل اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل فریق۔ توشہ خانہ کیس میں بدنیتی کے تحت گرفتار کیا گیا، درخواست گزار کا موقف۔ پی ٹی آئی کی 14 اگست کو مینار پاکستان میں جلسے کے لیے درخواست، آپ فیصلہ کیوں نہیں کر رہے؟ جسٹس مزمل اختر شبیر کا لا آفیسر سے مکالمہ۔ عدالت نے پنجاب حکومت کو 2 اگست تک فیصلے کی ہدایت کر دی، فیصلہ کر کے رپورٹ دینے کی ہدایت۔ عظمہ بخاری سے منسوب جعلی ویڈیوز کا کیس، ایف آئی اے نے تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا، سائبر کرائم ونگ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی تفصیلات کے لیے امریکہ سے رابطہ، پی ٹی آئی کی کارکن فلک جاوید سمیت دیگر کے اکاؤنٹس کی تفصیلات طلب، ایف آئی اے نے فلک جاوید کے گھر طلبی کا نوٹس بھی لگوا دیا۔ ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر ہنی ٹریپ اور اغوا کیس، آمنہ عروج کے 9 شریک ملزمان کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، ملزمہ آمینہ کی بہن مریم شہزادی، دوست شمائل مقدمے سے خارج۔ حسن شاہ نے خلیل الرحمان کو اغوا کیا تھا، میں تو ملازم ہوں، ملزم ذیشان قیوم کا عدالت میں بیان۔ جعلی دودھ بیچنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ، برائلر کی مصنوعی قلت پیدا کرنے والے بھی شکنجے میں آئیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، اشیاء خورنوش کے نرخوں کی مانیٹرنگ اور استحکام کے لیے مزید مؤثر نظام بنانے کی ہدایات، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، 192 ارب روپے کے روڈ ترقیاتی پروگرام پر بات چیت، 15 ستمبر تک 471 سڑکوں کی تعمیرات شروع کرنے کا حکم۔ پہلا کلائمیٹ چینج ایکشن پلان اور پنجاب کلائمیٹ چینج پالیسی، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس، صوبائی وزیر نے کہا کہ ایکشن پلان اور پالیسی آلودگی کے خاتمے کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگی، ماحول دوست اقدامات سے ترقی کی راہیں کھلیں گی۔ پنجاب میں نئے میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے قیام پر پابندی، اسٹینڈنگ کمیٹی کا نئے کالجز بنانے پر پابندی کی تجویز پر اتفاق، سفارشات پنجاب کابینہ کو ارسال، صوبائی وزیر نے کہا نئے کالجز بنانے پر پابندی کا فیصلہ ابھی نہیں ہوا۔ اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے بورڈ کا 128واں اجلاس، صوبائی وزیر چودھری شافی حسین نے صدارت کی، 24 نکاتی ایجنڈے پر غور، پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن میں انٹرنشپ ٹریننگ پروگرام کی منظوری، انٹرنیز کو ماہانہ 30,000 روپے معاوضہ دیا جائے گا۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کا 30واں اجلاس، صوبائی وزیر صحت خواجہ سلما رفیق نے صدارت کی، بولے پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی استعداد کار بڑھائی جا رہی ہے، انسانی پیوند کاری کے غیر قانونی کاروبار میں ملوث مافیا کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت۔ پیپلز پارٹی لاہور کی تنظیم کے لیے 16 نام شارٹ لسٹ، قیادت نے لاہور میں صدر، جنرل سیکرٹری اور دیگر عہدوں کو فائنل کر لیا، مصباح الرحمان، فیصل میر، رانا جمیل منج، آصف ہاشمی کے نام شامل، فائزہ ملک، بیرسٹر عامر حسن، عمر شریف بخاری بھی فہرست کا حصہ ہیں۔ گورنر پنجاب سے ایران کے کونسل جنرل کی ملاقات، ثقافتی، تعلیمی اور معاشی شعبے میں تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال، گورنر پنجاب کی بطور چانسلر فارسی زبان کی ترویج کے لیے اقدامات پر غور کرنے کی یقین دہانی۔ کمشنر لاہور کے زیر صدارت پرائز کنٹرول کے حوالے سے اجلاس، ضلع انتظامیہ، محکمہ زراعت اور دیگر افسران کے ساتھ علیحدہ سیشنز،
सब्जियों की नीलामी प्राइस, होलसेलर्स प्राइस, रिटेलर्स प्राइस और अखराजात का जायजा। कमिश्नर लाहौर की आम बाजार के दुकानदारों से भी मुलाकात। सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड अफराद के लिए बायोमेट्रिक तस्दीक में तोसी। FBR ने ताजिर, फर्म नुमाइंदगान और कंपनी के शेयर होल्डर्स को 31 अगस्त तक मोहलत दे दी। लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन ने SRO 350 में बायोमेट्रिक तस्दीक के लिए टाइम लाइन बढ़ाने का मुतालबा किया था। प्याफ की मलकियत की कानूनी जंग। मियां अंजुम निसार ग्रुप के अहदेदारान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, पेटेंट इन चीफ मियां अंजुम निसार, चेयरमैन फहीम और रहमान सहगल की शिरकत। इधर प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप ने मजीद 3 उम्मीदवारों को एसोसिएट क्लास की टिकट जारी कर दी। अनारकली आबकारी रोड से एहसन शाहिद, स्टील मार्केट से उमर सरफराज, दरोगा वाला इंडस्ट्रियल एरिया से इरफान अहमद कुरैशी को टिकट दिया गया। पेपर मार्केट से मलिक अहद अमीन को भी टिकट मिल गया। BSc नर्सिंग सेकंड प्रोफेशनल के नताइज का ऐलान। कामयाबी की शरह 65.31% रही। 41 नर्सिंग कॉलेजेस के 2447 उम्मीदवारों ने इम्तिहान दिया। 1591 उम्मीदवार कामयाब, 845 फेल हुए। कॉलेज ऑफ नर्सिंग चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर की बरीरा इकबाल की पहली पोजीशन, शहजादा दुरे शहवार की दूसरी और सदफ ने तीसरी पोजीशन हासिल की। फ्लैटीज में इकबाल एवेन्यू के क्याम के लिए MOU साइन। CEO अरशाद बी अंजुम और महमूद असगर ने दस्तखत किए। अरशाद बी अंजुम कहते हैं उनकी तरक्की का राज मेहमानों को जदीद सहूलियात की फ्राहमी है। 2 साल में 25 होटल्स के साथ MOU साइन कर चुके। आलमी शोहरत याफ्ता सर्जन डॉक्टर हबीबुल्ला की बशीर न्यूरोस्पाइन इंस्टीट्यूट जेल रोड आमद। इंस्टीट्यूट के मुख्तलिफ शोबाजात का दौरा। टीबी माहिरीन से वेस्कुलर और एंडोवेस्कुलर सर्जरी के बारे में तबादला ख्याल किया गया। बोले ये जदीद तरीका इलाज है जिसके जिस्म के आज़ा काटे बगैर इलाज मुमकिन है। PKLI में हेपेटाइटिस डे के हवाले से फ्री स्क्रीनिंग कैंप और वॉक। डॉक्टर उस्मान इकबाल औजला ने हेपेटाइटिस से होने वाले अमराज और बचाव के बारे में आगाह किया। प्रोफेसर फैसल डार ने वज़ीर आज़म के हेपेटाइटिस के खात्मे के प्रोग्राम को सराहा। रायविंड रोड पर स्पीडियट यूनिवर्सिटी के ज़ेर एहतमाम कॉन्फ्रेंस पाक मिशन सोसाइटी ने एहतमाम किया। माहिर मौसमियात तब्दीली और तहफ़्फ़ुज़ और असातिज़ा की शिरकत। तुलबा ने माहौलियाती तब्दीली से मुतअल्लिक़ आगाही के लिए टैबलोस पेश किए। और ड्रामा भुल्ले शाह की रिकॉर्डिंग जारी। गुलबर्ग में अदाकारा साइमा पर गाने की अक्सबंदी। अदाकारा दुर्दाना रहमान, सैफ खान और अली अंजुम भी मौजूद थे।